बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला फ़रिश्तों के सामने अपना ज़िक्र करने वाले पर फ़ख्र फरमाता है। हज़रत मोहम्मद बिन काब रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, हज़रत मुआविया रदियल्लाहु अन्हु के अहद में कुछ लोग नमाज फ़जर में हाजिर होते और जमात के एक तरफ बैठ जाते। जब इमाम सलाम फेरता तो ये मस्जिद के कोने में चले जाते और अल्लाह का ज़िक्र और किताबुल्लाह की तिलावत करते रहते, यहाँ तक कि सूरज तुलू हो जाता। हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु को उनके बारे में बताया गया, बस वो दौड़ते हुए आए और उनके पास खड़े हो गए और कहा, मैं तुम्हें उस चीज़ की खुशखबरी सुनाने आया हूँ जो अल्लाह ताला ने तुम्हें अर्ज़ानी फरमाया है। अहद रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कुछ लोग आपकी तरह अमल करते थे। बस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और उनके पास खड़े हो गए और फरमाया, खुश हो जाओ, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है कि अल्लाह ताला तुम पर मलाइका के सामने फ़ख्र फरमा रहा है। इस हदीस को तिबरानी ने मुअज्जमुल कबीर में बयान किया। इसी से मिलती जुलती हदीस हज़रत अबू सईद खुदरी रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हज़रत मुआविया रदियल्लाहु अन्हु मस्जिद में एक हलके के पास आए और कहा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के एक हलके के पास तशरीफ़ लाए और फरमाया, आप किस लिए बैठे हैं? उन्होंने अर्ज़ किया, हम अल्लाह का ज़िक्र करने और उसने जो हमें इस्लाम की हिदायत अता फरमा कर एहसान फरमाया है उस पर उसका शुक्र बजा लाने के लिए बैठे हैं। आप सल्लल्लाहु ने फरमाया, हल्फन कहते हो कि तुम्हें इसी चीज़ ने बिठाया है? उन्होंने कहा, अल्लाह की कसम, हमें सिर्फ इसी चीज़ ने बिठाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुमसे किसी शुबा के बिना पर हल्फ नहीं लिया, बल्कि बात यह है कि जिब्रील ने आकर मुझे बताया कि अल्लाह अज़्ज़ व जल फरिश्तों के सामने तुम पर फ़ख्र फरमा रहा है। इस हदीस को मुस्लिम ने अपनी सही में, तिरमिज़ी ने सुनन में, निसाई ने सुनन में, अहमद बिन हम्बल ने अल-मुस्नद में, इब्न हिब्बान ने अपनी सही में, इब्न अबी शैबा ने अल-मुसन्नफ़ में, तिबरानी ने मुअज्जमुल कबीर में, मुंज़िरी ने तरग़ीब व तरहीब में। और हुज़ूर सय्यदी शेखुल इस्लाम अद-दक्तूर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल-क़ादरी मदज़ल्लु अलैह ने इसे अल-कंज़ुस समीन फ़ी फ़ज़ीलतिल ज़िक्र व ज़ाकिरीन में लाया। ये वाक़या हज़रत अमीर मुआविया रदियल्लाहु अन्हु के दौर में हुआ। कुछ लोग फजर की नमाज पढ़कर बैठे जाते थे मस्जिद के कॉर्नर में और अल्लाह का जिक्र करते थे। अब जब हज़रत अमीर मुआविया रदियल्लाहु अन्हु ने यह वाक़या देखा और सुन रखा था, उन्होंने पहले तो उन्होंने उन जिक्र करने वालों को ये खुशखबरी सुनाई। क्या खुशखबरी? नंबर 1 कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक हलके में तशरीफ लाते हुए देखा गया। हलका क्या होता है? हलका एक नज़्म को कहते हैं, राउंड सर्कल, डिसिप्लिन एक सिस्टम को कहते हैं। टेढ़े मेढ़े को हलका नहीं कहा जाता। जब भी बैठना हो तो हलके में बैठें, डिसिप्लिन में बैठें। दीन इस्लाम एक डिसिप्लिन का नाम है, एक रब्त का नाम है, एक सिस्टम का नाम है। आज के दौर में हम इधर उधर बैठते, और अगर हम फॉरेन कंट्रीज में चले जाएं या इवन मिडिल ईस्ट में चले जाएं तो वहां पे देखें कि लोग टांगे फैलाकर मस्जिदों में बैठे होते हैं। मस्जिद के तौर तरीका बदलते जा रहे हैं। ज़वाल का के दौर की ये अलामतें हैं। ना आज के दौर में कहने वाले रहे, ना सुनने वाले और ना अमल करने वाले रहे। लिहाजा इसका खुसूसन एहतमाम करना चाहिए।
دوسری چیز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے حلقوں کے قریب جانا. ایسے حلقے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے توجہ میں ہوتے ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فزیکلی اس دور میں ایسے حلقوں میں وزٹ کرتے تھے, اور آج کے دور میں تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسپریچولی آپ کی روح مبارک ایسے حلقوں میں وزٹ کرتی ہے. کوئی بھی دینی حلقہ ہو, مسجد میں, خانقاہ میں, سینٹر میں, ایسے حلقوں میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہات جو ہے وہ شامل رہتی. اسپیشلی فجر کے بعد کے حلقہ جو بنتا ہے اس پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہات برقرار رہتی. آقا علیہ السلام اس حلقے میں آنا کہ یہ کیا کر رہے ہیں فزیکلی صحابہ کرام کے بیچ میں, اور پھر ان سے دریافت کرنا کہ کوئی تمہیں کس شے نے یہاں پہ بیٹھایا ہوا ہے. اب اس کا مقصد نیت کو بھانپنا ہے, درست کرنا ہے, اور دوسری بات کہ اس کے ذریعے سے امت کو جو ہے وہ میسج بھی دینا ہے. اب یاد رکھیں, کریکٹ نیت جو ہے وہ فاؤنڈیشن. انما اعمالکم بالنیات, پہلے تو عمل کا جو جسد ہے, جو فزیکل فارم ہے وہ ہونا چاہیے, پھر اس کے اندر اخلاص والی نیت ہونی چاہیے. تو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نیت کا دار و مدار دیکھا کہ یہ کیوں بیٹھے, کنفرم کیا, اور اس سے پھر امت کو میسج پہنچایا. اب حلقے والوں نے کیا جواب دیا؟ انہوں نے کہا کہ پہلے کہ اللہ کے ذکر کے لیے ہم بیٹھے, اور دوسرا کہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے نعمت اسلام دیا ہے اس کا شکر ادا کرنے کے لیے ہم بیٹھے. سبحان اللہ. آپ دیکھ لیں کہ ہر چیز میں اپنے نیت کو ہم ریفریش کریں کہ ہم کیوں آئے ہیں, مسجد میں کیوں آئے ہیں, میلاد النبی میں کیوں جا رہے ہیں, نماز کیوں پڑھ رہے ہیں, تلاوت قرآن کیوں کر رہے ہیں, کسی کو دین کی طرف کیوں لا رہے ہیں, کسی کو تحریک کی طرف کیوں لا رہے ہیں. اپنے نیت کو ریفائن کرتے چلے جائیں. جتنی پازیٹیو نیت, جتنی اچھی نیت, اتنا زیادہ جو ہے اللہ کی بارگاہ سے ثواب اور اجر. مسجد میں آنے کی نیت اور بھی نیت ہے, اور پھر اس انٹینشن کو حاضر رکھنا, وہ جو نیت کی ہے اس کو پھر اپنے اوپر طاری رکھنا. اگر صرف اٹھے اور آ گئے تو جو جیسا حال لے کر آتا ہے ویسا ہی وہ عمل کرتا ہے. تو اس نیت میں رہنا کہ میں کیوں آیا ہوں, میں کیوں نماز میں کھڑا ہوں, میں کیوں تلاوت کر رہا ہوں, میں کیوں مسجد میں جا رہا ہوں, میں کیوں محفل میں جا رہا ہوں. پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پر حلف لینا, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کنفرم کرنا. انہوں نے کہا کہ اللہ کی قسم ہمیں صرف اس چیز نے بٹھایا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے تم سے کسی شبہ کی بنا پر حلف نہیں لیا, بلکہ بات یہ ہے کہ جبریل نے آ کر مجھے بتایا کہ اللہ عز و جل فرشتوں کے سامنے تم پر فخر فرما رہا. اللہ کی شان دیکھ لیں کہ اس میسج کو, اللہ کے اس ریاکشن کو اللہ رب العزت نے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تھرو امت تک تا قیامت میسج پھیلا دیا کہ اگر اللہ کے سامنے کسی کو فخر مند ہونا ہے تو وہ کیا کرے, وہ اللہ کے ذکر کی محفل کرے. اللہ کے ذکر کی محفل حلقہ ذکر بھی ہے, پھر درس قرآن بھی ہے, میلاد النبی بھی ہے. جہاں جہاں اللہ اور اس کے نبی کی محفلیں ہو رہی ہیں, انسانیت کو خیر کے لیے دین کی طرف یا انسانیت کی طرف لانے کی مہم ہو رہی ہے, وہ جو ہے وہ اللہ کے ذکر کی محفل خصوصاً ہو جائے یا تو ایکسٹینسو ہو. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو محفل ذکر میں کو منعقد کرنے اور اس میں شامل ہونے, حاضر ہونے, حضوری کے ساتھ توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں ایسے لوگوں میں شامل کریں جن پر اللہ فخر فرما رہا ہو. آمین بجاہ سید المرسلین.